अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल जो है वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो तक पहुँच सके। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, आज के मौजू की तरफ। आज मेरा मौजू है कि अपने बर्ड्स को आप 10 दिनों के अंदर कैसे ब्रीड पे ला सकते हैं। तो यानी कि जल्दी से जल्दी आप अपने बर्ड्स को कैसे ब्रीड पे ला सकते हैं। 10 दिनों का मतलब ये नहीं होता कि 10 दिनों के अंदर आपके बर्ड जो है वो अंडे दे देंगे, लेकिन 10 दिनों में आपको ऐसा रिज़ल्ट मिलेगा, आपको महसूस होगा कि आपके बर्ड जो है ना वो ब्रीड करने वाले हैं 10 दिनों में इंशाल्लाह। जो ये मेरे बर्ड्स हैं, अभी मैं आपको वीडियो दिखा रहा हूँ, इंशाल्लाह 10 दिनों में मैं आपको जो है ना कोशिश करूँगा कि इनकी कोई क्रॉसिंग की वीडियो भी जो है ना फिर मैं आपको अपलोड करके दिखा सकूँ। इंशाल्लाह 10 दिनों के अंदर जो है ना वो बर्ड जो है वो क्रॉसिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो क्रॉसिंग करेंगे तो उसके बाद फर्स्ट क्लास में जो है ना वो 1 से 2 महीने लगा देते हैं वो अंडे देने में, और सेकंड क्लास में वो 3 हफ्ते में जो है ना वो अंडे दे देते हैं। तो उसका तरीकाकार क्या होता है? उसका तरीकाकार ये है कि 10 दिनों के अंदर यानी कि आपने अपने बर्ड्स को ब्रीड की तरफ लाना है। तो उसका तरीकाकार ये होता है कि सबसे पहले तो आपने जो आप मेरी वीडियो देखते रहे हैं ऑफ सीज़न की, जिसमें मैं आपको दिखाता रहा हूँ कि बर्ड्स को किस तरह मतलब उनकी तैयारी करनी है, क्या विटामिन और कैल्शियम वगैरह देनी है। ये वीडियो आपने पहले देखी होंगी। उसके बाद जैसे ही आप अपने बॉक्स ओपन करेंगे, मैंने आप बॉक्स ओपन कर दी है, हालांकि मौसम अभी भी खुश्क ही है, इसमें बारिशें वगैरह शुरू हो जाती फिर तो माशाल्लाह बहुत जल्दी ये ब्रीड पे आ जाते, लेकिन अभी भी मौसम खुश्क है और आगे भी खुश्क ही बताया हुआ है। इस मौसम में वैसे तो ब्रीड लेनी इनकी मुश्किल होती है, लेकिन कोशिश करके फिर हम जो है ना वो ब्रीड ले सकते हैं। अभी जैसे मैंने इनकी ऑफ सीज़न मतलब इनकी तैयारी करके लाया हूँ, और जैसे ही मैंने इनके बॉक्स खोले हैं, ये देखिए बॉक्स मैंने ओपन कर दिए हैं। बॉक्स खोले हैं तो बर्ड जो है ना माशाल्लाह फीमेल और मेल जो है ना वो बॉक्स के अंदर गए और उन्होंने जाके जो है ना उनके अंदर मैंने बूरा वगैरह डाला तो उन्होंने नेस्टिंग स्टार्ट कर दी है। तो एक तो आपने बॉक्स जो है ना वो एंड टाइम पे ही खोलने होते हैं। कई दोस्त होते हैं जिनके बॉक्स शुरू से ही खुले रहते हैं, सारा सीज़न वो बंद नहीं करते। तो उसमें जो है ना वो बर्ड्स का फिर इस तरह का ब्रीडिंग मूड एकदम से नहीं बनता। आपने ये शुरू से तैयारी करके लानी है कि इनके बॉक्स जो है ना वो टाइम पे ही खोलें। बॉक्स इनके टाइम पे खोलेंगे, इनको अच्छी डाइट देंगे, अच्छा मिक्स दाना देंगे। आज भी मैंने मिक्स दाना में जो है ना वो इनको 7 सीज ऑयल मिला के दिया है, और साथ इनको जो है मैं वो सब्ज़ी फ्रूट भी जो है वो डालता रहता हूँ, वो भी मैंने आज डाला है। और साथ आज से जो है ना इनको मैं अंडा डब रोटी शुरू करा रहा हूँ। अंडा डब रोटी ऐसी चीज़ है कि जिससे खाने से ये फ़ौरन जो है ना मस्ती पकड़ते हैं। और 60 फीट होता है ना, तो मेल फीमेल को आप देखेंगे कि उसको साथ ही वो फीड कराना शुरू कर देगा। जैसे आप इनको अंडा डब रोटी डालेंगे तो मेल फीमेल को जो है वो फीड कराना शुरू करेगा। फीड कराए तो इसका मतलब होता है कि वो जल्द क्रॉस करने लग पड़ेंगे। तो अंडा डब रोटी इतनी ज़बरदस्त चीज़ होती है, इतनी अच्छी खुराक है ये बर्ड्स के लिए, तोतों के लिए, इनकी ब्रीडिंग के लिए, और इनके जब बच्चे निकले होते हैं उनकी देखभाल, उनकी अच्छी निगहदाश्त के लिए कि ये फ़ौरन माशाल्लाह से जो मेरे बर्ड्स हैं ना ये तो फ़ौरन जो है ना अंडा डब रोटी जैसे ही मैं इनको शुरू करता हूँ तो ये फ़ौरन जो है ना ये क्रॉस की तरफ आ जाते हैं। तो इंशाल्लाह आज से मैं इनकी जो है ना वो अंडा डब रोटी स्टार्ट करने लगा हूँ, और अभी लगातार इनको जो है ना 8-10 दिन, क्योंकि अभी इस सीज़न में तो अभी सर्दियाँ शुरू हुई हैं, इससे पहले तो मैंने इन गर्मियों में तो दी ही नहीं है अंडा डब रोटी। तो आज से शुरू करूँगा तो ये इंशाल्लाह माशाल्लाह फ़ौरन मस्ती पकड़ लेंगे उससे, और इंशाल्लाह जो है ना ये फिर फ़ौरन क्रॉस की तरफ जो है ना ये आना शुरू हो जाएंगे। और ये अंडा डब रोटी ये आप अपने बर्ड्स को लाजमी दें। पहले 8-10 दिन बेशक इनको लगातार देते रहें, और उसके बाद फिर आपने हफ्ते में 2 या 3 दिन देनी है जब तक इनके अंडे नहीं आ जाते। और जब बच्चे निकले हों तो बेशक फिर आप इनको रोज़ डेली दें, तब भी कोई नहीं है। लेकिन फिर आपने बच्चों से पहले आप इनको रोज़ नहीं देनी, ये हफ्ते में 2 से 3 दिन दे। सर्दियाँ ज़्यादा हों तो 3 दिन भी दे दे, या 4 दिन भी कर लिया कर, इससे ज़्यादा नहीं देनी फिर। तो आप अभी मैं आपको साथ साथ दिखाऊंगा कि इंशाल्लाह जैसे ही ये क्रॉसिंग करेंगे तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसकी भी वीडियो साथ में जो है ना वो अपलोड कर सकूं। बर्ड्स की ब्रीड के लिए इनकी जो खुराक होती है ये सबसे अहम होती है। आप जितनी अच्छी आप डाइट दे के रखेंगे अपने बर्ड्स को, आप देखेंगे कि आपके पास माशाल्लाह से
اتنی اچھی بریڈ آئے گی۔ جتنا آپ ان کو اچھی سے اچھی ڈائٹ میں مکس دانہ ہوتا ہے، ایک تو 7-8 قسم کا مکس دانہ ہوتا ہے، وہ ان کو دیں۔ آف سیزن بھی آپ نے یہ دینی ہے، اور اس کے علاوہ آپ ان کو مکس سبزی فروٹ وغیرہ جو آف سیزن جو آپ کو ملتا ہے، جو سیزن کا فروٹ ہوتا ہے، وہ آپ نے ایک پیس ان کو روز ڈال دیا کریں۔ اور اس کے علاوہ سالٹ فوڈ جس میں انڈا ڈبر ہوتا ہے، اس کے علاوہ کالے چنے، مکئی، گندم، یہ ابھی سردی ہے نا تو یہ آپ نے ابال کے دینی ہے۔ گرمیوں میں تو آپ بھگو کے رات کو دے دیں تو ٹھیک ہے، لیکن سردیوں میں آپ بہتر ہوتا ہے کہ آپ ان کو جو ہے وہ ابال کے دیں، نہیں تو پھر ان کی تاثیر جو ہے پھر وہ جو ہے نا وہ گرم ہی رہے گی، ٹھنڈی نہیں ہوگی۔ بھگو کے دیں گے تو پھر ان کی تاثیر جو ہے وہ ٹھنڈی ہو جائے گی۔ ساتھ ہی میں آپ کو اپنے شیڈ کا وزٹ کراتا ہوں کہ وہ آپ کو میں نے ڈف اور جاوا کے بچے تو دکھائے تھے نا، اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ جاوا یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے اوپر رکھی ہوئی ہیں، تو یہ کیسی جگہ پہ انڈے دے دیتی ہیں، یہ میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں۔ یہ ابھی آپ ایک دیکھنا کہ جب یہ ڈف کے پیر نے ایک کیسی جگہ پہ ان کو انڈے دیے ہیں، یہ یلو رنگ نیک ہے، اور یہ ان کی یہ ایک بھی لگائی ہوئی ڈولی اس کے ساتھ، ان کے کیج کے ساتھ بھی ایک ڈولی لگائی ہوئی ہے، اس کے اندر فنچوں نے جو ہے نا وہ انڈے دیے ہوئے ہیں۔ اب ڈب میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ ان کے سوراخ کو کور کرنے کے لیے میں نے جو ہے نا ایک توڑا سا رکھا ہوا تھا سردیوں میں، یہ ادھر سے ان کے سوراخ ہے نا وینٹیلیشن کے لیے جالی لگی ہے۔ اور یہ دیکھیں اس کے اندر اب یہ میل ڈب جو ہے نا یہ انڈوں پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ آپ یہ دیکھیے، اور یہ اس کی جگہ دیکھیں کہ یہ ایسے اس نے جو ہے نا اس کے اوپر اس نے نیسٹنگ کی ہوئی ہے۔ یہ میں ابھی اڑاتا ہوں اس کو، یہ دیکھیں اس کے اوپر یہ انڈے دے کے، اس سے پہلے بھی انہوں نے ادھر انڈے دیے تھے، ایک اور پیر تھا اس نے انڈے دیے تھے، ادھر ہی ان کے بچے نکلے تھے، اور انہوں نے نیسٹنگ کر کے جو ہے نا یہ ایگز ان کے ابھی میرا خیال ہفتہ ہو گیا ان کو ایگز دیے ہوئے، اور کچھ دنوں تک جو ہے نا یہ 8-10 دنوں تک جو ہے ان کے بچے نکلنے جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائیں گے۔ ساتھ یہ جو میں نے 2-3 دن پہلے آپ کو دکھائے تھے چکس، یہ ابھی دیکھیں ان کی ماشاءاللہ کتنی جلدی ان کی گروتھ ہوتی ہے۔ ابھی یہ دیکھیں 2-3 دن پہلے کہ بالکل چھوٹے چھوٹے، اور ابھی یہ دیکھیں چاروں کے چاروں ایک ہی پیر کے نیچے ہیں۔ فیڈ ہو سکتا ہے ان کو، کیونکہ 2 پیروں کے ایگز ہیں نا، دوسری فیمیل بھی فیڈ کراتی ہو، اور ان کی گروتھ دیکھیں ماشاءاللہ آپ دیکھیں گے 8-10 دنوں میں یہ ان کے پر وغیرہ جو ہے نا وہ نکلنے سٹارٹ ہو جائیں گے، اور بہت جلدی جو ہے نا یہ سیلف ہوتے ہیں۔ اور اس کے نیچے جاوا کے 2 دن پہلے میں نے آپ کو ایک ویڈیو دکھائی تھی، اس میں آپ دیکھیں تو ان کے بالکل پن فیدر ہلکی ہلکی شروع ہوئی تھی، لیکن اس ویڈیو میں دیکھیں تو ان کے جو ہے نا وہ پر جو ہے وہ ابھی آنا سٹارٹ ہو گئے۔ انشاءاللہ 2-3 دنوں کے بعد میں جو ویڈیو دکھاؤں گا تو آپ دیکھیں گے اس میں یہ تقریباً ہاف کور یا کور ہو چکے ہوں گے۔ ان چھوٹے برڈس کی جو ہے نا یہ گروتھ ماشاءاللہ سے بہت جلدی ہوتی ہے، اور بہت جلدی جو ہے نا یہ ماشاءاللہ سیلف ہو جائیں گے۔ یہ دیکھیں ابھی 2-3 دن پہلے میرے خیال ویڈیو بنائی تو اس میں دیکھیں گے آپ کو کوئی پر نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن 3 دنوں میں دیکھیں ان کے جو ہے نا ونگز کے پر جو ہے یہ آپ کو ماشاءاللہ سے نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ ان کو ایسے اوپر رکھ دیتے ہیں، یہ نیچے ان کے بچے ہیں، جاوا کے بچے ہیں یہ، اور اوپر دیکھیں تو یہ ڈف کے بچے نکلے ہیں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں نئے ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔